बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों। हम अमवी खिलाफत के 5वें खलीफा अब्दुल मलिक इब्ने मरवान इब्ने हकम के बारे में बयान कर रहे हैं। हमारे साथ रहिए और हम अमवी खिलाफत के 5वें खलीफा अल मलिक इब्ने मरवान इब्ने हकम की जिंदगी और दौरे हुकूमत को तलाश करते हैं। इस्लामी तारीख पर इनकी शराकत और असरात के बारे में हम जानना चाहते हैं। इस अहम तारीखी शख्सियत के बारे में इल्म और तालीम को आम करने के लिए इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों में, अपने नजदीक। तो दोस्तों, अब्दुल मलिक बिन मरवान इब्ने हकम 5वें अमवी खलीफा थे, जिन्होंने अप्रैल 685 से अक्टूबर 705 में अपनी वफात तक हुकूमत की पैदाइशी मुसलमानों की पहली नस्ल के रुकन मदीना में इनकी इब्तदाई जिंदगी नेक अमाल में गुजरी। वो खलीफा मुआविया अव्वल 661 से 680 अमवी खिलाफत के बानी और अपने वालिद खलीफा मरवान अव्वल 684-685 के मतहत इंतजामी और फौजी ओहदों पर फैज रहे। अब्दुल मलिक के इल्हाक के बाद वक्त तक अमवी हुकूमत दूसरे फितने के नतीजे में खिलाफत में खत्म हो चुकी थी और इसके वालिद के दौर में शाम और मिस्र में दोबारा तश्कील पा चुकी थी। अब्दुल मलिक जुलाई अगस्त 644 या जून जुलाई 647 में हजाज मकबरी अरब में मदीना में अपने वालिद मरवान बिन हकम के घर पैदा हुए। इनकी वालदा आयशा थी, जो मुआविया बिन मुगीरा की बेटी थी। इनके वालदान का ताल्लुक बनु उमैया से था, जो कबीला कुरैश के सबसे मजबूत और अमीर तरीन कबीलों में से एक था। मोहम्मद कुरैश के रुकन थे, लेकिन 630 में इस्लाम कबूल करने से कबल कबीले ने इनकी शिद्दत मुखालफत की थी। कुछ ही अरसा बाद कुरैश ने मुस्लिम सियासत पर गलबा हासिल कर लिया। अब्दुल मलिक का ताल्लुक पैदाइशी मुसलमानों की पहली नस्ल से था और इसकी परवरिश मदीना में हुई, जो इस वक्त इस्लाम का सियासी मरकज था। रवायती मुस्लिम ज़राए ने इस आमतौर पर मुत्तकी और सख्त गिर करार दिया। इसने इस्लाम में गहरी दिलचस्पी ली और मुकम्मल तौर पर कुरान हिफ्ज कर लिया। अब्दुल मलिक के वालिद इनके अमवी रिश्तेदार खलीफा उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु 644-656 के सीनियर मुआवन थे। मुअर्रिख ए डिक्सन के मुताबिक 656 में अब्दुल मलिक ने मदीना में उस्मान की शहादत का मुशाहिदा किया, एक वाक़या जिसका इन पर देर पा असर हुआ, और इसने मदीना के वासियों के बारे में इनके बेतमादी में अहम किरदार अदा किया। 6 साल बाद अब्दुल मलिक ने बाज़ंतीनियों के खिलाफ एक मुहिम में एक बहरी यूनिट के कमांडर के तौर पर अपने आप को मुमताज किया। 680 इन्हें इसके दौर के कदर खलीफा मुआविया अव्वल अमवी खिलाफत के बानी ने इस किरदार के लिए मुकर्रर किया था। इसके लिए बाद वो मदीना वापस आए, जहां से उन्होंने अपने वालिद के मतहत काम किया, जो शहर के गवर्नर बन चुके थे। मदीना की ब्यूरोक्रेसी के सेक्रेटरी के तौर पर, जैसा कि हजाज में बाकी अमवियों के साथ अब्दुल मलिक के मुआविया के साथ करीबी ताल्लुकात का फकदान था, जो शाम में दमिश्क में अपने इख्तिदार के मरकज में हुकूमत करता था। मलिक के ताल्लुक अबू आस के बड़े तबके से था। जब 683 में मदीना में मुआविया के बेटे और जानशीन खलीफा यजीद अव्वल के खिलाफ बगावत हुई, तो बनु उमैया बेमिसल अब्दुल मलिक को शहर से बेदखल कर दिया गया। अमवी मुखालफ वसी तर बगावत, जो दूसरे को मुस्लिम खाना जंगी के नाम से मशहूर हुई, शाम में अमवी दारुल हुकूमत के रास्ते में अब्दुल मलिक का सामना मुस्लिम बिन अकबा की फौज से हुआ, जिसे यजीद ने मदीना में बागियों को ज़ेर करने के लिए भेजा था। इसने अपने अकबा को मदीना के दफा के बारे में मालूमात फराहम की। बागियों को अगस्त 683 में जंग हरार में शिकस्त हुई, लेकिन इसी साल के आखिर में यजीद की मौत के बाद फौज शाम की तरफ वापस चली गई। यजीद और इसके जानशीन
اس کے بیٹے معاویہ دوم کی 683-684 میں نسبتاً تیزی سے موت نے دمشق میں قیادت کا خلا پیدا کر دیا، اور اس کے نتیجے میں خلافت میں اموی حکومت کا خاتمہ ہوا۔ زیادہ تر صوبوں نے حریف مکہ سے اپنی بیعت کا اعلان کیا۔ خلیفہ عبداللہ ابن زبیر کی بنیاد پر شام کے کچھ حصوں میں پرانے قائم عرب قبائل جنہوں نے اموی دربار اور فوج میں ایک مرحلہ یافتہ طبقہ حاصل کر لیا تھا، خاص طور پر بنو کلب اموی حکومت کو برقرار رکھنے کے لیے لڑ پڑے۔ مروان اور اس کا خاندان بمشکل عبد الملک اس کے بعد سے شام منتقل ہو گئے تھے، جہاں مروان نے اموی حامی عبداللہ ابن زیاد سے ملاقات کی، جسے حال ہی میں عراق میں اس کے گورنر سے نکال دیا گیا تھا۔ ابن زیاد نے جبہ میں اپنی بنی امیہ کی حامی قبائل ایک سربراہی کانفرنس کے دوران مروان کی خلافت کے لیے اپنے امیدوار آگے بڑھائے، جس کی میزبانی کلبی کے سردار ابن بیدل نے کی۔ قبائلی اشرافیہ نے مروان خلیفہ کے طور پر منتخب کیا اور بعد میں کلب اور اس کے اتحادیوں پر منحصر ہو گئے، جو اپنی ذیلی طور پر مشترکہ جنوبی عرب جڑواں کے حوالے سے اجتماعی طور پر یمن کے نام سے مشہور ہوئی۔ ان کا اقتدار قصہ قبائل کی قیمت پر ہے۔ رشتہ دار نئے آنے والے جو کہ معاویہ اول کے تحت شمال شام اور جزیرہ پر غلبہ حاصل کرنے اور ابن زبیر کی طرف منحرف ہو گئے تھے۔ قیس کو مروان اور اس کے یمنی حامیوں نے 684 میں مرج ربیت کی جنگ میں شکست دی تھی، جس کے نتیجے میں دو قبائلی اتحاد کے درمیان ایک طویل خونی جھگڑا اور دشمنی شروع ہو گئی تھی۔ ابو تمام کی تصنیف میں مرتب معاصرہ نظموں کے مطابق عبد الملک نے مذہبی بنیادوں پر جنگ میں حصہ نہیں لیا۔ عبد الملک کے کئی بیویاں اور امتے ولد غلام لونیاں واد ام اولاد سے بچے تھے۔ ان کی شادی ولیدہ بنت عباس ابن جار سے ہوئی، جو بنو عباس کے ممتاز سردار زبیر ابن جزیمہ کی چوتھی نسل کی اولاد تھی۔ ان سے عبد الملک کے بیٹے عبد الولید اول، سلمان، مروان اور ایک بیٹی عائشہ پیدا ہوئی۔ خلیفہ یزید اول کی بیٹی انیکا سے ان کے بیٹے یزید ثانی، مروان، معاویہ اور ایک بیٹی ام کلثوم تھی۔ ان کی بیوی عائشہ بنت شام بن اسماعیل، جن کو انہوں نے طلاق دی تھی، قبیلہ مخزوم سے تعلق رکھتے تھے، اور ان کا تعلق عبد الملک کے پہلے شام سے تھا۔ قبل از اسلام قریش کے رہنما شام بن مغیرہ کی پڑپوتی اس شادی سے عبد الملک کی بیٹی فاطمہ پیدا ہوئی، جس کی شادی عمر ثانی سے ہوئی۔ خلیفہ عثمان کی ہوئی پوتی ام ایوب بنت عمرو سے ان کی شادی سے عہد الملک عبد الملک کا بیٹا حاکم تھا، جو قرون وسطی کے عرب ماہرین نسب کے مطابق کم عمری میں فوت ہو گیا، جو کئی معاصرہ عربی اشعار سے مستعدم ہے۔ وہ جوانی میں فوت ہوئے تھے۔ عبد الملک نے عائشہ بنت موسیٰ سے بھی شادی کی، جو محمد کے سرکردہ شادیوں میں سے ایک طلحہ بن عبداللہ کی پوتی تھی، اور ان کے ساتھ ایک بیٹا بکر تھا، جو ابو بکر صدیق کے نام سے بھی جانا جاتا تھا۔ عبد الملک نے اپنے خلافت کے دوران جعفر بن ابی طالب کی پوتی ام ابیہ